प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा मौजू है हकायात, सबक नंबर 14, सफ़ा नंबर 85। प्यारे बच्चों, पहले हम इस हकायत को पढ़ने की कोशिश करेंगे और उसके बाद हम इसमें जो अल्फाज दिए गए हैं, कुछ मुश्किल अल्फाज, उनका मानी भी लिखने की कोशिश करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। दो दोस्त जंगल के रास्ते से गुजर रहे थे। दो दोस्त जंगल के रास्ते से गुजर रहे थे। सामने से एक रीछ आता दिखाई दिया। एक दोस्त निहायत फुर्ती से दरख्त पर चढ़ गया। दूसरे को दरख्त पर चढ़ना नहीं आता था। दूसरे ने पहले को मदद के लिए पुकारा। पहला और ऊपर चढ़ गया। तब दूसरे को एक तरकीब सूझी। वो झट से पेड़ की जड़ के पास लेट गया और सांस रोक ली। रीछ ने आकर उसके मुंह, नाक और कान को सूंघा और मुर्दा समझकर आगे बैठ गया। कुछ देर बाद पहला दोस्त दरख्त से नीचे उतरा और दूसरे से बोला, रीछ तुम्हारे कान में क्या कह रहा था? दूसरे दोस्त ने जवाब दिया, वो कह रहा था कि खुदगर लोगों की दोस्ती पर भरोसा मत करना। प्यारे बच्चों, इस हकायत नंबर 1 में कुछ अल्फाज, यहाँ पर एक अल्फाज आया फुर्ती। फुर्ती से मुराद चालाकी या तेजी। इसी तरह दूसरा आया तरकीब, सूझना, तदबीर, सूझना। इसी तरह खुद गर्ज, मतलबी, मतलब परस्त, हकायात, किस्सा, कहानी, बात, दास्तान, यानी हकायत का जमा। हकायत का जमा। प्यारे बच्चों, इस हकायत में फरमा रहे हैं कि दो दोस्त जंगल के रास्ते से गुजर रहे थे। यानी किसी जमाने में दो दोस्त थे। दोस्त का मतलब क्या है? हमदर्द, रफीक। इसी तरह यानी दो दोस्त थे। पुराने जमाने की बात है, एक दफा का जिक्र है कि दो दोस्त थे और वो कहां से गुजर रहे थे? जंगल से गुजर रहे थे। दो दोस्त थे, वो इकट्ठे जंगल से गुजर रहे थे। सामने एक रीछ आता दिखाई दिया। यानी जब वो जंगल से गुजर रहे थे, जंगल यानी में बस्ती नहीं होती है, जंगल में काफी दरख्त होते हैं, घने जंगल होते हैं, वहां पर बस्ती या आम लोगों का आना जाना नहीं होता है। इसलिए जब ये दो दोस्त आपस में जा रहे थे, रास्ते से गुजर रहे थे, तो सामने एक रीछ देखा और उन्होंने उस रीछ को आता देखा। एक दोस्त निहायत फुर्ती से दरख्त पर चढ़ गए। जो ही उन दोनों ने रीछ को देखा तो एक दोस्त निहायत फुर्ती से यानी निहायत चालाकी से, निहायत तेजी से उसने क्या किया? वो दरख्त पर चढ़ गया। यानी दो दोस्त थे। जब इन्होंने एक रीछ को देखा तो एक दोस्त उनमें यानी वो फुर्ती से, चालाकी से, तेजी से कहां गया? दरख्त पर चढ़ गया। यानी वो दरख्त पर चढ़ गया। दूसरे को दरख्त पर चढ़ना नहीं आता। लेकिन जो दूसरा दोस्त था, यानी एक दोस्त यानी चालाकी से कहां गया? चालाकी से वो दरख्त पर चढ़ गया। लेकिन जो दूसरा दोस्त था वो बेचारा नहीं जानता था कि दरख्त पर किस तरह चढ़ना है, लिहाजा वो दरख्त पर नहीं, यानी जो दूसरा था, दूसरे को दरख्त पर चढ़ना नहीं आता था, यानी वो नहीं जानता था, उसको पता नहीं था कि दरख्त पर कैसे चढ़ा जाता है।
دوسرے نے پہلے کو مدد کے لیے پکارا. یعنی جو دوست درخت پر چڑھنا نہیں جانتا تھا اس نے اس دوست کو پکارا. کس دوست کو پکارا؟ جو چالاکی سے، پھرتی سے، تیزی سے درخت پر چڑھ گیا. یعنی جو دوسرا دوست نیچے رہ گیا، درخت کے نیچے رہ گیا، اس نے اپنے اس دوست کو پکارا. لیکن جس دوست کو اس نے پکارا، یعنی پہلے دوست کو، یعنی پہلا والا جو دوست تھا، پہلا اور اوپر چڑھ گیا. اس نے یعنی اس کے مدد کے بجائے جو ہی دوسرے دوست نے اس دوست کو پکارا، مدد کے لیے پکارا، لیکن وہ زیادہ اوپر چڑھ گیا. تو اچھا سمجھ ما جگرو؟ یعنی یہ امس کریک کر دس میں بچا، میں کر مدد، مگر یہ لوگ تیوتا ہیور کن کھسی. گو دوست آسن. تب دوسرے کو ایک ترغیب سوچی، وہ جٹ سے پیڑ کی جڑ کے پاس لیٹ گیا. ترکیب سوچنا، تدبیر سوچنا. لیکن جو دوسرا دوست تھا اس کو جب پتا چلا کہ میرا جو دوست ہے وہ اوپر چڑھ گیا، لیکن اس کے ذہن میں ایک ترغیب سوچی. اس نے ایک ترغیب سوچی. کیا ترغیب سوچی؟ کیا تدبیر سوچی؟ ترکیب سوچنا گو تدبیر سوچنا. یعنی اس نے ایک تدبیر سوچی کہ اس نے کیا کیا؟ وہ پیڑ کی جڑ کے پاس لیٹ گیا. پیڑ کی جڑ کے پاس لیٹ گیا. یعنی تمس آو اخ سمجھا، امس باسیو زِ میون دوست لوگ ہیورے کھسنے، میں نہ بنو یہ امس آو عقل مز، امس آو دماغس من، ام ترو اتی ات اس کل اس ام کس اس جڑ اس جڑ گو مول، ات مول ست نظر ترائم اتی لڑ پتہ اور سانس روک لی. یعنی اس کے ذہن میں اس نے یہ تدبیر سوچی کہ اس میں یعنی پیڑ کا جو جڑ تھا وہیں لیٹ گیا، وہیں اور اپنی سانس روک لی. یعنی امس آئی یہ ذہن من کہ بت مکلیو زہریا، ام کر یاشا کر کم کیا ام کرے دوستس کریک مدد خطر کریں کہ مگر دوست لوگ ہیور کن کھسن. مگر امس کر کم ام ترو اتی ات مولس نشان لڑ پتر شانش کورن بند، سانس روک لی. ریچھ نے آ کر اس کے منہ، ناک اور کان کو سونگا اور مردہ سمجھ کر آگے بڑھ گیا. ریچھ آ گیا. ریچھ جب اس کے پاس پہنچا، ریچھ نے کیا کیا؟ اس نے یعنی جو لیٹ گیا تھا، جو دوست لیٹ گیا تھا، ریچھ نے آ کر اس کا منہ، ناک اور کان کو سونگا اور مردہ سمجھ کر آگے بڑھ گیا. دپان ٹاچر جگر یل ہاپت امس آو، ہاپت کیا لوگ ام کور نا شانش بند، ام کور بالکل شانش بند، یہ سر کران کہین، ام لوگ مومت. کیا لوگ مومت؟ دپان یہ ہاپت آ یہ امس ٲسس تہ مشک کھیوان، نس تہ ناک گئی نس، منہ گو ٲس، ناک گئی نس، کان گو کن. دپان یہ سا امس ٲسس تہ ہیوان مشک، نس تہ ہیوان مشک، کنس تہ ہیوان مشک اور مردہ سمجھ کر آگے بڑھ گیا. ریچھ کو لگا کہ یہ مردہ ہے، کیونکہ اس نے سانس روک لی تھی. کس نے؟ اس یعنی دوسرے دوست نے جو لیٹ گیا تھا، اس نے اپنی سانس روک لی اور ریچھ کو لگا کہ یہ مردہ ہے، تو اور وہ آگے بڑھ گیا. کچھ دیر بعد پہلا دوست درخت سے نیچے اترا اور دوسرے دوست سے بولا، ریچھ تمہارے کان میں کیا کہہ رہا تھا؟ لیکن جب ریچھ آگے چلا گیا، کچھ دیر بعد جو دوست اپنی چالاکی سے، اپنی پھرتی سے، اپنی تیزی سے کہاں چڑھ گیا تھا؟ وہ درخت. لیکن کچھ دیر بعد جب اس نے دیکھا کہ ریچھ آگے بڑھ گیا، ریچھ چلا گیا، تو وہ نیچے اترا اور دوست سے بولا، ریچھ تمہارے کان میں کیا کہہ رہا تھا؟ تو سمجھ ما ییلے ہم کل پہ دوستن یعنی اس کلس پہ دوست نا کھوتمت، ام ییلہِ وچھ یعنی ہاپت امس مشک ہیوان، امس گو شک ہاپت امس کنس تل کیا ونان، یہ ووت بون. تو امس ییلہِ باسیو ہاپت ژول، کہ ہاپتس باسیو نا یہ مردہ، ام ہیوت امس مشک ٲسس تہ، نستِ تہ، کنس تہ، ام اوس نا شانش رکومت، امس باسیو ہاپت یعنی اس ہاپتس باسیو یہ مومت، تو ہاپت درٛاو. اس یہ کلس پہ دوست اوس، کل پہ دوستن سوچ ہاپت ژول یہ ووت بون، یہ ونان امس دوستس، کمس دوستس یم یہ لڑ ٲس ترٲومٕژ شانش اوس بند، امس ونان مےٚ ون سا بایا ژٕ یُس سُہ یہ ہاپت ژول یہِ کیٛاہ اوسُتھ ژےٚ کنس تل ونان؟
दूसरा दोस्त भी चालाक था। दूसरे दोस्त ने जवाब दिया, वो कह रहा था कि खुदगर लोगों की दोस्ती पर भरोसा मत करना। लेकिन जब वो दोस्त यानी दरख्त से उतरा तो उसने उस दोस्त से कहा कि तुम्हारे कान में क्या कह रहा था, रीछ क्या कह रहा था, रीछ ने क्या बोला? तो दूसरे दोस्त ने क्या जवाब दिया? वो दूसरे दोस्त ने ये जवाब दिया कि यानी रीछ मुझे बता रहा था कि खुद गरज लोगों की दोस्ती पर भरोसा मत कर। खुद गरज से मुराद मतलबी, यानी इस दोस्त ने, जो दोस्त लेट गया था, जिस दोस्त ने सांस रोक ली थी, उस दोस्त यानी जो दोस्त दरख्त से उतर रहा था, उसको बताया कि मुझे रीछ ने बताया कि मतलबी और मतलब परस्त यानी दोस्त लोगों की दोस्ती पर भरोसा मत करना। प्यारे बच्चों, इस सबक से हमें यही नसीहत मिलती है कि कभी भी खुद गर्ज लोगों के साथ दोस्ती यानी उनके साथ उनकी दोस्ती पर कभी भरोसा मत करो, क्योंकि हमेशा जब भी आप किसी को दोस्त बनाना चाहते हो तो पहले उसको परख लेना चाहिए। डॉक्टर जिगरो ये तो दोस्त गो सो मुसीबत विजन क्या जरूरती अगर अमिस दोस्तस यानी थप करान क्या छल करान हुर खाजान यानी अमिस मदद करान यह गया दोस्तान मगर एम क्या को एम गज एम यु वो मे करता मदद लोग हुर कुन हुर में गोया तमिस पन जू बचान सदन गरज यानी दिल ते दोस्तान करान यानी लालच की दोस्ती कच्ची होती है। लालच दोस्तान न जहन तवान ये दोस्तान तवान ये दोस्तान तवान क्या लालच बगैर हमेशा गि दोस्त बनाउन यानी परखित यानी गोड़ गस दोस्त परखाउन यानी दोस्त परखान पत गस इंसान कंस दोस्त बनाउन। समझो तुम गो दोस्त गो सुस हमदर्द रवि दोस्त गो सह खुद गरज मतलबी मतलब परस्त तो किस यानी हकायत किस दलील कत सबक आमोज यानी दोस्तान गि बड़ असल पे डॉक्टर जिगरो यथ मज आए कह अल्फाज यानी गोड आव हकायत जमा गो हकायात यम त्रे यानी कस त्रे कहानी त्रे हकायत तवे आव हकायत नाव हकायत अमुक जमा गो हकायात। इथे पे आई मज कुछ और अल्फाज जिनका यहाँ लफ्ज लिखवाना में मुनासिब समझता। ऊपर नीचे, दोस्त दुश्मन, चढ़ना उतरना, मुर्दा जिंदा, देर सवेर, दोस्ती दुश्मनी। समझ और यानी कह अल्फाज इन लफ्ज बे वाहिद जुमा। डॉक्टर जिगरो उम्मीद तो आपने इस सबक को पूरी तरह से समझ लिया होगा। इंशाअल्लाह जो दूसरी हकायत है वो दूसरे क्लास में पढ़ने की कोशिश करेंगे।